बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज 7 फरवरी बरोज़ पीर, इंशाअल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत 211 से लेकर 215 तक की तिलावत, तर्जुमा सैयद अबुल आला मौदूदी के तफ़हीमुल कुरान से और इन तमाम आयात का मंजूम तर्जुमा अपनी जानिब से पेश करूँगा। आयात कुछ तवील हैं, इसलिए महज 5 आयात का आज सबक पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सल बनी इस्राईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बादि मा जाअतहु फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। बनी इस्राइल से पूछो, कैसी खुली खुली निशानियां हमने उनको दिखाई हैं, और फिर यह भी उनसे पूछ लो कि अल्लाह की नेमत पाने के बाद जो कौम उसको शकावत से बदलती है उसे अल्लाह कैसी सजा देता है। जिन लोगों ने कुफ्र की राह इख्तियार की उनके लिए दुनिया की जिंदगी बड़ी महबूब दिल पसंद बना दी गई है। ऐसे लोग ईमान की राह इख्तियार करने वालों का मजाक उड़ाते हैं, मगर क़यामत के रोज परहेजगार लोग ही उनके मुकाबले में आली मकाम होंगे। नाज़रीन कराम, ये बहुत अहम नुक्ता है और इसे समझने की ज़रूरत है। हम ये गलती आम करते हैं कि हम उमरा को देखकर बहुत मुतासिर होते हैं, उन पे रश्क करते हैं, लेकिन हम नहीं जानते कि अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में जो नेमतें बख्शी हैं वो उनके लिए किस कदर बड़ा इम्तिहान है। रहा दुनिया का रिस्क तो अल्लाह का इख्तियार है, जिसे चाहे बेहिसाब दे। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि अल्लाह बेनियाज है, देता बेहिसाब है। बंदा बेलगाम हो तो लेता फिर हिसाब है। ये नुक्ता इन्हीं आयात से निकाला था। इब्तिदा में सब लोग एक ही तरीके पर थे, फिर यह हालत बाकी न रही और इख्तिलाफात रूनुमा हुए। तब अल्लाह ने नबी भेजे जो रास्त रवी पर बशारत देने वाले और कजरवी के नताइज से डराने वाले थे, और उनके साथ किताब बरहक नाजिल की ताकि हक के बारे में लोगों के दरमियान जो इख्तलाफात रूनुमा हो गए थे उनका फैसला करे। और इन इख्तलाफात के रूनुमा होने की वजह यह न थी कि इब्तिदा में लोगों को हक बताया नहीं गया, नहीं, इख्तलाफात उन लोगों ने किया जिन्हें इल्म दिया जा चुका था। ये बड़ी बदनसीबी की बात थी। उन्होंने रोशन हिदायत पा लेने के बाद महज इसलिए हक को छोड़कर मुख्तलिफ तरीके निकाले कि वो आपस में ज्यादती करना चाहते थे। बस जो लोग अंबिया पर ईमान लाए हैं उन्हें अल्लाह ने अपने इज़्न से उस हक का रास्ता दिखा दिया जिसमें लोगों ने इख्तिलाफ किया था। अल्लाह जिसे चाहता है राह रास्त दिखा देता है। फिर क्या तुम लोगों ने यह समझ रखा है कि यूं ही जन्नत का दाखला तुम्हें मिल जाएगा, हालांकि अभी तुम पर वो सब कुछ नहीं गुजरा जो तुमसे पहले ईमान लाने वालों पर गुजर चुका है।
ان پر سختیاں گزریں، مصیبتیں آئیں، ہلا مارے گئے، حتیٰ کہ وقت کا رسول اور اس کے ساتھی اہل ایمان چیخ اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ بڑے سخت امتحانات سے گزرے ہمارے انبیاء کرام اور ان کی اقوام۔ اس وقت انہیں تسلی دی گئی کہ ہاں، اللہ کی مدد قریب ہے۔ یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم۔ صدق اللہ العظیم۔ لوگ پوچھتے ہیں ہم کیا خرچ کریں؟ جواب دو کہ وہ مال یا جو مال بھی تم خرچ کرو اپنے والدین پر، رشتہ داروں پر، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں پر خرچ کرو، اور جو بھلائی تم کرو گے اللہ اس سے باخبر ہوگا۔ صدق اللہ العظیم۔ انتہائی اہم آیات ناظرین کرام، اب ان کا انتہائی آسان مفہوم منظوم ترجمے کی صورت میں پیش کروں گا، لیکن ایک بار پھر یاد کرا دوں کہ تلاوت قرآن حکیم جب بھی کریں مکمل ترجمے کے ساتھ کریں جو علماء کرام نے کیا ہے۔ میرا منظوم ترجمہ محض آپ کو آسانی سے سمجھانے کے لیے ہے۔ پوچھو بنی اسرائیل سے دی تھی نشانیاں، پوچھو بنی اسرائیل سے دی تھی نشانیاں، بدل ڈالی رب کی نعمتیں تو بھگتو عذاب کو۔ بحث کرتے تھے اللہ کے نبیوں سے، اللہ کی آیتوں سے انحراف کرتے تھے۔ دنیا کی زندگی بھلی لگی تضحیق کی مومن کی، دنیا کی زندگی بھلی لگی تضحیق کی مومن کی، مومن ہی کامیاب ہیں رب لے گا جب حساب۔ انشاءاللہ مومن ہی کامیاب ہیں رب لے گا جب حساب۔ انسان تو سب ایک تھے، پھر آئی ہدایت تو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شروع میں سب ایک ہی نسب پہ تھے، لیکن جب ان کے پاس کتاب آ گئی، میری آیات، میری ہدایت، میرے نبی آئے، تو انہوں نے اختلاف کرنا شروع کر دیا۔ کر بیٹھے اختلاف رب کی کتاب سے۔ کیسے سمجھ لیا کہ جنت میں جاؤ گے؟ یہود خاص طور پہ اس بات پہ بحث کرتے تھے کہ جنت تو ہمارے لیے بنائی گئی، ابھی تو جھیلی نہیں سختیاں جو ہوتی تھیں۔ اب پوچھتے ہیں تم سے کیا خرچ کریں ہم، اب پوچھتے ہیں تم سے کیا خرچ کریں ہم، کہہ دو کہ کرو خرچ والدین پر و عزیزوں پر۔ کہہ دو کہ کرو خرچ والدین پر و عزیزوں پر، یتیموں و مسکینوں پر، کہ رب دیکھ رہا ہے۔ یتیموں و مسکینوں پہ کہ رب دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بہت پسند فرمایا ہے کہ اپنے مال جو میں نے تمہیں عطا کیا ہے، یتیموں، مسکینوں، غریبوں، ضرورت مندوں، غریب رشتہ داروں اور لوگوں کو قید سے چھڑانے کے لیے خرچ کرو۔ اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کہ تم اپنا مال کس طرح اڑا رہے ہو جو میں نے ہی تم کو عطا کیا۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، اپنے دوستوں رشتہ داروں کو بھی ہماری یہ پاک محفل جوائن کرنے کی دعوت دیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔